appreciate any defection in national conference. If anything, I want resilience in national conference. People within national conference to stand up to the hierarchy. I wouldn't call them leadership, to stand up to the hierarchy and tell them that we are compromising on the ideology. We are going against the mandate that we got from the people of Kashmir. They should stand up to the hierarchy and correct the course. That's what I want. I would not appreciate any defection from national conference, and I don't see any defection happening. I see them distancing from the ideology, but they are distancing in flock. I don't see any defection on the basis of ideology in national conference. सही कहा और मनोज सिन्हा को वाइस रॉय को वॉक्स के बजाय सीरियस होना चाहिए. उनसे कोई जवाब नहीं है ड्रग्स आते कैसे हैं. पुलिस उनके हाथ में, इंटेलिजेंस उनके हाथ में, सिक्योरिटी फोर्सेस उनके हाथ में. विदाउट द कंप्लायंस ऑफ द सिक्योरिटी फोर्सेस ये सब मुमकिन ही नहीं है. एक तरह से आप कंप्लायंस या आपकी नजरों के सामने ड्रग्स आ रहे हैं और आप वो रोक नहीं रहे. दूसरी तरफ से आप वॉक्स कर रहे हैं ऑप्टिक्स के लिए. तीसरी जाने से आप प्रोफाइलिंग करके ड्रग्स के नाम पे बेगुनाहों के घरों पे बुलडोजर चला रहे हैं. अगर कोई ड्रग में मुलव्वस है और हम चाहते हैं एज ए सोसाइटी उसको सख्त से सख्त सजा दी जाए और उसके लिए सोसाइटी में कोई नहीं उठेगा, और उनके नाम पे एक्सटेंडेड फैमिलीज को सजा दिया जाए, ये किस कॉन्स्टिट्यूशन में. ये प्रोफाइलिंग करना यूपी में भी हमने देखा, कश्मीर में इससे पहले भी हमने देखा. अलग अलग नाम पे अगर कोई मुल्जिम मुस्लिम हुआ तो उसके घरों पे बुलडोजर चलाया जाता है. जुडिशरी के कन्विक्शन से पहले, जुडिशरी के जजमेंट से पहले उन घरों पे बुलडोजर चलाया जाता है. और जो रेपिस्ट होते हैं अगर वो मुस्लिम नहीं हुए, मेजॉरिटी पॉपुलेशन से हुए, उनको हर एक रिलीफ दिया जाता है, लीगल रिलीफ दिया जाता है, बेल दिया जाता है, पैरोल दिया जाता है. यहाँ पे उल्टा है. मुजरिम के हाथ में कोई नहीं है, चाहे वो किसी भी तरह का मुजरिम है, मुसलमान हो गए मुसलमान हो, हम उसके हाथ में नहीं है. और प्रोफाइलिंग करके फिर पूरी फैमिली को, एक्सटेंडेड फैमिली को, सोसाइटी को प्रोफाइल करके उसमें इन्वॉल्व करना, घरों पे बुलडोजर चलाना, ये कोई कानून नहीं है. अगर किसी पर बुलडोजर चलना चाहिए वो उन ऑफिसर्स के घरों पे बुलडोजर चलना चाहिए जिन ऑफिसर्स की जुरिस्डिक्शन में ड्रग्स आते हैं. उन एसएचओ के घरों पे बुलडोजर चलना चाहिए जिनके जुरिस्डिक्शन में ड्रग्स आते हैं. उन एसपीज डीएसपीज के घरों पे बुलडोजर चलना चाहिए जिनकी जुरिस्डिक्शन में ड्रग्स आते हैं और उनकी इतला में है और वो ये सब होने देते हैं. तो इन वॉक्स वगैरह से कुछ नहीं होगा, ऑप्टिक्स से कुछ नहीं होगा, बुलडोजर चलाने से कुछ नहीं होगा. दे हैव टू बी सीरियस. इस रियासत में सिक्योरिटी फोर्सेस के लेयर्स इतने ज्यादा है कि चिड़िया भी पार नहीं मार सकती विदाउट द नॉलेज ऑफ द इंटेलिजेंस एजेंसीज एंड पुलिस एंड पैरामिलिट्री फोर्सेस. ये मुझे 1000 बार भी कहे कि ड्रग्स आते और इन्हें पता नहीं है. विदाउट देयर कंप्लायंस ये मुमकिन ही नहीं हो सकता. तो बुलडोजर पहले उन जगहों से, एंड इट शुड गो अप इन द हायरार्की. जिस एलजी वाइस रॉय के होते हुए ड्रग्स का यहाँ पे इन्फ्लक्स बहुत ज्यादा बढ़ा है, उनको भी अकाउंटेबल ठहराना चाहिए, उनको भी उतनी सजा मिलनी चाहिए इसकी. अब जितनी कैबिनेट है तो उनने एजेंडा पे कितना काम किया जो एक्सपैंड करके तो कोई मुआवजे होंगे. अब वो भी जानते हैं कि एक्सपेंशन क्यों नहीं हो रहा है. इसका मतलब ये है कि अगर 5 साल तक स्टेटहुड नहीं मिला तो कैबिनेट एक्सपेंशन नहीं करेंगे. अगर कैबिनेट एक्सपेंशन नहीं करेंगे तो खुद भी क्यों बैठे वहां पे. कैबिनेट एक्सपेंशन मीन्स कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को रिप्रेजेंटेशन मिलेगा गवर्नेंस में. और अगर वो चाहते हैं कि द रिप्रेजेंटेशन इन गवर्नेंस इज सब्जेक्ट टू स्टेटहुड, वो खुद क्यों बैठे वहां पे. खुद भी उतरे और मेरे साथ चले. हम पहले स्टेटहुड छोड़ो, स्टेटहुड की बात क्यों, हम अपनी प्रोटेक्शन की बात पहले करते, वो सब वापस लाते, दूसरों को ये काम करने थे, दूसरों को गवर्नेंस करने थे. अपनी ही पार्टी में से, नेशनल कॉन्फ्रेंस में से दूसरों के हाथ में ये जिम्मेदारी दे दे. गवर्नेंस शुड नॉट सफर हमारे विम्स की वजह से, वो अलग बात है. मगर एजेंडा जो है, अगर वो एजेंडा को लेके सीरियस है तो स्टेटहुड पे ही क्यों. तो हम अपने प्रोटेक्शन के बारे में बात करें और वो दूसरों के बारे में यार्ड स्टिक क्यों लगाते हैं, अपने बारे में भी ये यार्ड स्टिक लगाते हैं. फ्लड प्रोन एरिया, आपको पता होगा लास्ट टाइम फ्लड इफेक्टेड था, कुछ जगह पे ब्रीचेस हुए थे, तो उनकी मरम्मत के बारे में उसके लिए क्या स्टेप्स उठाए हैं फ्लड कंट्रोल डिपार्टमेंट ने, उसी को देखने आए थे यहाँ पे. कुछ लोगों की शिकायतें थे, ऑफिसर्स को साथ लाया, उन शिकायतों का इजाला हो. कुछ जगहों पे टेम्परेरी बेसिस पे काम हुआ है, उनको परमानेंट बेसिस पे कैसे वहाँ पे उन शिकायतों का इजाला करना या ब्रीचेस को ठीक करना ताकि आइंदा आने वाले
اس طرح کے ممکنہ سیلاب میں لوگوں کو نقصان نہ ہو کہ ایکسپیریمنٹ ان نے پہلے شروع کیے پھر دوسری جگہوں پہ اب ایس آئی آر ایڈیشنل ہوگا اس کا بھی یہ کیسے یوٹیلائزیشن کریں گے یہاں پہ میں نے پارلیمنٹ میں جب یہ کہا ڈیلیمیٹیشن کو لے کے کہ ہم چاہتے ہیں کہ خوشی سے نہیں بلکہ وہ اس لیے چاہتے ہیں کہ باقی کا ہندوستان بھی وہی ایکسپیرینس کرے جو کشمیر نے کیا اس کا مطلب یہی تھا کہ زبردستی کی جیریمنڈرنگ ہو ڈیلیمیٹیشنز ہو ایس آئی آر وہاں پہ یوٹیلائز کیا امپلیمنٹ کیا جائے پارلیمنٹ کی طرف سے لیجسلیشن ہو ایسے جہاں اسٹیٹس کے بارے میں اسٹیٹس کو یونین ٹیریٹری میں تبدیل کیا جائے اور اس سب کے بعد جو ان اسٹیٹس کے سٹیزنس کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے پھر ہی ریئلائز کرے گی باقی کی ریاست سے جو کشمیر نے ریئلائز کیا جو نقصان کشمیر کو اٹھانا پڑا بنگال میں آپ نے جو دیکھا آسام میں آپ نے جو دیکھا یہ کانسٹیٹیوشن آئین لا انفورسمنٹ ایجنسیز وغیرہ سب کو آپ نے دیکھا کھلے عام وہ کمپرومائز کیسے کیا جا سکتا ہے ایک پولیٹیکل پارٹی کے نفع کے لیے ایک پولیٹیکل پارٹی کے انٹرسٹ کے لیے ہیٹ اسپیچ کیمپیننگ میں کھلے عام دیا گیا بجائے اس کے کہ کینڈیڈیٹس ڈسکوالیفائی ہو ان کے ہیٹ اسپیچ کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا آفیسرز کا استعمال بجائے آبزرورز کے دوسری پارٹی کو ڈرانے کے لیے کیا گیا ایس آئی آر کے ذریعے 1 کروڑ کے نزدیک ووٹ کاٹے گئے 25 لاکھ لوگوں نے جو شکایتیں کی وہ ثابت ہوا کہ ناجائز طریقے سے ان کی ڈیلیشن ہوئی ہے اور اسی طرح سے آسام میں جیریمنڈرنگ کا اثر آپ نے دیکھا جن مسلم مائنورٹیز کا اثر تقریباً 40-50 کانسٹیٹوئنسیز میں تھا ریشیو کہیں پہ زیادہ کہیں پہ کم اور ہر جگہ پہ ان کا ایک اثر تھا ان کو جیریمنڈرنگ کر کے 20 اسمبلی کانسٹیٹوئنسیز تک ان کو کنفائن کیا گیا اسی طرح سے پیراملٹری فورسز کا استعمال بنگال میں کیسے کیا گیا تو یہ ساری حرکت یہ ہے جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اب کانسٹیٹیوشن کو بالائے طاق رکھا گیا ہے جو جوڈیشری ہے الیکشن کمیشن ہے لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہے پولیس پیراملٹری فورسز وہ بدقسمتی سے ایک پولیٹیکل آئیڈیالوجی کے لیے پولیٹیکل پارٹی کے لیے فیسیلیٹیٹر بنے ہوئے ہیں سب سے زیادہ امیدیں ہوتی ہے جوڈیشری سے امید ہے ابھی جوڈیشری جو ہے وہ انصاف سے کام ہے اور ان سب چیزوں کو روکیں مگر ابھی تک جو ہو رہا ہے وہ ہوتے ہوئے نہیں دیکھ رہا لگ رہا ہے کہ چائنا کی طرح یہ انڈیا کو بھی 1 نیشن 1 پارٹی میں تبدیل کیا جا رہا ہے جہاں پہ بی جے پی کو جو ہے ایک تخت دیا جائے گا کنٹرول دیا جائے گا باقی سارا کانسٹیٹیوشن کو بالائے طاق رکھا جائے گا کے پاس ایس آئی آر کا کیس لے کے گئے تھے نا تو سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ ابھی یہ ووٹ نہ دے اگلی بار دیکھتے ہیں جوڈیشری سے اس طرح کا کامنٹ ان ایکسپیکٹڈ تھا امید ہے کہ جوڈیشری جو ہے اب الیکشن کے ریزلٹس کے بعد انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر مارجن اور ایس آئی آر کے ذریعے جو ڈیلیشن ہوا ہے اگر وہ سیم ہوا اگر وکٹری اور ڈیفیٹ مارجن اس الیکشن کے بعد اگر وہ اور ایس آئی آر کی ڈیلیشن جو ہے سیم ہوئے تو اس کے بعد ہم دیکھیں گے اب دیکھنے کو وہی ملتا ہے کہ اوور آل مارجن جو ہے ڈیفیٹ کا وہ 4% کے قریب ہے ٹی ایم سی کا اور جو ڈیلیشن ہوئی ہے وہ بھی آلموسٹ پروپورشنل ہے ود مارجن آف ڈیفیٹ تو امید ہے اس کے بعد سپریم کورٹس میں جس طریقے سے جوڈیشری ابھی کام کر رہی ہے امیدیں کم ہے